میں نیپالی میں جی نیپالی میں پڑھتے آپ نے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ونو سنن ابو داؤد حدیث نمبر 4284 માં حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ બાટા વર્ણન કરીએ को छ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भन्नुभयो मेहदी मेरो सन्तानबाट हुनेछ उनको अनुहार चम्किलो हुनेछ उनको नाक अग्लो र सुन्दर हुनेछ उनी 7 वर्षसम्म शासन गर्नुहुनेछ र पृथ्वीलाई न्याय र इन्साफले भरिदिनु हुनेछ जसरी यो पहिले अन्याय र अत्याचारले भरिएको इस्लाम धर्म का अंतिम पैगंबर यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो इमाम मेहदी होंगे वो मेरे संतान से होंगे उनका चेहरा मुबारक इस तरीके से चमकेगा और उनका नाक थोड़ा अगला रहेगा और उस एकदम अच्छा सुंदर रहेंगे और उनका जो शासन होगा वो 7 साल तक का रहेगा वो पृथ्वी में इस जमीन में इस तरीके से न्याय लाएंगे जैसे कि पहले न्याय था। फिर उसके बाद में मुस्नद अहमद हदीस नंबर 645 में मौला अली अलैहिस्सलाम द्वारा रिवायत गरिएको छ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमले भन्नुभयो मेहदी हम्बर कुरैश जातिबाट हुनेछन् उनी दुनियामा जब आउनेछन् पृथ्वी अन्याय र अत्याचारले भरि हर डूबा का पार लगैया वाह सुभान अल्लाह हिम्मत हौसला जिनका गहना अरे हिम्मत हौसला जिनका गहना शेरे खुदा के नाम से जाना हक के राह के मसाल वही जिनसे दुनिया ने नूर माना हक के राह के मिसाल वही जिनसे दुनिया ने नूर माना नबी के दिल का चिराग अली नबी के दिल का चिराग अली कौनो ख्वाजा से कम है का अली नबी के दिल की चिराग अली कौनो ख्वाजा से कम है का जब तलवार उठे मैदाने मां फिर कोई दूजा में दम है क्या जब तलवार वाह वाह सुभान अल्लाह क्या बात दूजा से दम है क्या वाह नूर भाई वाह मौला अली के नाम लेके मौला अली के नाम लेके हर दुख सुख हम सह लेबे मौला अली के नाम लेके हर दुख सुख सह लेबे हम बस दुआ यही सबकी पूरी कि मौला से मिल जाइबे हम वाह वाह ये दुआ बस सबकी पूरी कि मौला से मिल जाइबे हम मौला अली के जलवा देखे मौला अली के जलवा देखे दुनिया भर के नूर बुझाई जौन अली के चाहत राखे जौन अली के चाहत राखे वो के हर मुश्किल शरमाई बदर उहद और खैबर में मौला के जलवा चमकल है जौन अली के नाम ले ओकर नसीबा दमकल है ओकर नसीबा दमकल है वाह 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 नबी के दिल के करार अली नबी के दिल के करार अली इल्म के दरिया नूर के खान सब पर मौला करम करत है रहमत उनकर बड़ा एहसान रहमत उनकर बड़ा एहसान खुदा के शेर हुसैन के बाबा खुदा के शेर हुसैन के बाबा फकीरन के दाता कहाई चाहे के मौला अली मिल जाई वह के दुनिया सिर झुकाई वाह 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 फिर से एक बार ये वाला फिर से एक बार वाह वाह खुदा के शेर हुसैन के बाबा खुदा के शेर हुसैन के बाबा फकीरन के दाता कहाई चाहे के मौला अली मिल जाई वह के दुनिया सर झुकाई वह के दुनिया सिर झुकाई जब इमाम आएंगे जख्म दिल दिखाएंगे जब इमाम आएंगे महफिले जमाएंगे जब इमाम आएंगे वाह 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 सुभान अल्लाह जब इमाम आएंगे जख्म है अभी ताजा मक्का और मदीना के शाम कूफा करबो बला हम भुला नहीं सकते आसकी फताइन दम वैस नहीं पहुँचे जितने दुख उठाए हैं हमने कलमा गोयों से एक एक चुका
جب امام ایک ایک جھکائیں گے جب امام آئیں گے. سبحان اللہ. واہ کمیل صاحب واہ. نام پر ماشاء اللہ صحابہ جائزے گرفتی ماشاء اللہ. کام کافروں جیسے نام پر صحابہ کے کام فاسقوں جیسے واہ بھائی واہ. نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے سب کی منہ چرائیں گے سب کی منہ چرائیں گے جب امام آئیں گے واہ واہ واہ. سبحان اللہ. دعوی محبت جو صبح شام کا اتنے ہیں ان کے دشمنوں سے بھی رہ و رسم رکھتے ہیں تم سبھی نہیں دیتے وعلیکم السلام. آئیے سر تم سبھی دی میں کس طرح نبھائیں گے کس طرح نبھائیں گے جب امام آئیں گے جھوٹ بولنے کو ہم مسئلہ سمجھتے واہ بھائی. بات بات پر بیجا مصلحت بڑھاتے ہیں اور منافقت کو بھی مصلحت ہی کہتے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کا سامان ہم گھروں میں ہی رکھتے ہیں کس طرح چھپے گی جب امام آئیں گے واہ بھائی واہ واہ. سبحان اللہ کمیل صاحب. آئیں گے جب امام آئیں گے حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے بام و در سجائیں گے جب امام آئیں گے حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے محفلیں سجائیں گے محفلیں سجائیں گے جب امام آئیں گے زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے جب امام آئیں گے جب امام آئیں گے جشن منائیں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک شعر سے شروع کرتا ہوں. شران میری نہیں ہے میں کہیں سے ابھی جسٹ ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھوں گا. ادب سے رکھ قدم مسلم ادب سے رکھ قدم مسلم در مشکل کشا ہے یہ ادب سے رکھ قدم مسلم در مشکل کشا ہے یہ فرشتے اس کے درباں ہیں خدا ملنے کی جگہ ہے یہ بے شک خدا ملنے کی جگہ. فرشتہ اس کے درباں ہے خدا ملنے کی جگہ. سبحان اللہ سبحان نعت پیش ہے. جی ارشاد. میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام واہ واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. محمد کا نام ان پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام ان پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام. وقت لائے خدا جائے دربار پر اور کھڑے ہو کے رو جائے سر
पेश मिलकर करे हम दुरूद व सलाम उन पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। कोई हसनी हुसैनी चमन के हैं फूल, कोई हसनी हुसैनी चमन के है फूल, नूर मौला अली जाने जहरा बतूल, जिसके लाना रसूल खुदा जी मका उन पर लाखों करोड़ों दुरूद सलाम। लामाका से बने हैं वही तो मकी, लामाका से बने हैं वही तो मकी, जिनके नालन को छूमे अर्श से बरी, जो खुदा से हुए अर्श पर हम कलाम उन पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। वाह भाई वाह, सुभान अल्लाह। शाहे कौनैनो रूहे दारैनो फक्रे हसनैनो गौशे शक्लैनो, जिनके दर का है आरिफ भी आते। वाह वाह आरिफ भाई वाह, वाह वाह आरिफ भाई वाह, सुभान अल्लाह। दुरूद व सलाम मीठा मीठा वाह भाई वाह, मोहम्मद का नाम। की राह में तलवार बन के बोलेंगे, वाह वाह वाह, वफा की राह में तलवार बन के बोलेंगे, शऊरे भी सबे तमाम। एक बार फिर से आदिल भाई। गैब से क्या क्या नहीं बाहर निकला, आज तक तेरा कहाँ रूहे मुनव्वर निकला, पर्दे गैब से क्या क्या नहीं बाहर निकला, जुम्बिशे शौक से दीवार का पत्थर निकला, जुम्बिशे शौक से दीवार का पत्थर निकला, हमने जब दिल को कुशादा किया तब दर निकला। वाह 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 वाह, क्या बात है आदिल भाई, जबरदस्त। जुम्बिशे शौक से दीवार का पत्थर निकला, हमने जब दिल को कुशादा किया तब दर निकला। काफिला अश्कों का बेमोल रहा धरती पर, काफिला अश्कों का बेमोल रहा धरती पर, अर्श पर नूरे सुरैया के बराबर निकला। वाह वाह, काफिला अश्कों का बेमोल रहा धरती पर, अर्श पर नूरे सुरैया के बराबर निकला। देख लेता हूँ हर एक संग में सूरत तेरी, देख लेता हूँ हर एक संग में सूरत तेरी, शौक पोशीदा मेरा पेश है आजर निकला। वाह, देख लेता हूँ हर एक संग में सूरत तेरी, शौक पोशीदा मेरा पेश है आजर निकला। लोग बोले कि उठो सहर हुई सहर हुई, लोग बोले कि उठो सहर हुई सहर हुई, रक्स करता हुआ मैं खाने से सरवर निकला। वाह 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 वाह। अगरचे एक नहीं प्यार तो कई में था, अगरचे एक नहीं प्यार तो कई में था, मगर ये सच है कि मजदूर तब दुबई में था। आहा आहा आहा, क्या कहने आदिल भाई, सुभान अल्लाह। अगरचे एक नहीं प्यार तो कई में था, मगर ये सच है कि मजदूर तब दुबई में था।
اسی گمان نے مارا کہ فرق ہوگا ضرور. اسی گمان نے مارا کہ فرق ہوگا ضرور. جو خون رحیم کا ٹپکا وہی رملی میں تھا. واہ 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 واہ. کمال دیکھ کے مرشد کی بیعت کر ڈالی. کمال دیکھ کے مرشد کی بیعت کر ڈالی. کمال دیکھ کے مرشد کی بیعت کر ڈالی. بھی ڈاکٹر صاحب ہمارے ذکر کر رہے تھے مختلف کمال والوں کا جو نقلی کمال دکھاتے ہیں. کمال دیکھ کے مرشد کی بیعت کر ڈالی. فریب و جھوٹ تو کھلتی ہوئی قلعی میں تھا. وہ حسن اور بھی کپڑوں میں قاتلانہ تھا. وہ حسن اور بھی کپڑوں میں قاتلانہ تھا. بلا کا حشر بپا رنگ فالسئی میں تھا. چاہت کا کوئی بیج ہی بونے نہیں دیتا. ہوتا ہوں قری میں تو وہ ہونے نہیں دیتا. ساون سے بہت بیر رہا فخر انا کو. ساون سے بہت بیر رہا فخر انا کو. جو کھل کے کبھی آنکھ بھگونے نہیں دیتا. قرآن علی ہے اور قرآن تو دیتا ہے ہمیں دعوت ایمان اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان علی. ایمان یہ کہتا ہے میری جان علی ہے اور امت کی نمایاں ہے سبھی اہل ولایت. امت کے نمایاں ہے سبھی اہل ولایت. اصحاب ولایت کے سلطان علی اور اس باغ نبوت کے قلی فاطمہ الزہرا. اس باغ نبوت کے فاطمہ الزہرا حسنین ہے تو پھول تو گلزار. واہ واہ واہ. سبحان اللہ حاجی صاحب. واہ واہ واہ. گلزار علی. یعنی حسین تم کو زمانہ سلام کرتا ہے. حسین تم کو زمانہ سلام کرتا ہے اور تیرے سجدے کو کعبہ سلام کرتا ہے. نہ مسجد میں نہ بیت اللہ نہ دیواروں کے سائے میں اور نماز حق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. سے کیا ہوگی اذان دے گئے حضرت بلال کی ہستی اور نماز پڑھ گئے دنیا میں کربلا والے. اے کربلا کی خاک تو احسان کو مت بھول. تلفی ہے تجھ پہ لاس ہے جگر گوش ہے رسول کی. اور کچھ ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میدان میں. ہم نے ایک سجدہ لے لیا ہے سر زمین پر. محسن اسلام اپنے قول کا پکا حسین کب سے ہے بے آبدانہ آبرو والا حسین. محسن اسلام اپنے قول کا پکا حسین کب سے ہے بے آبدانہ آبرو والا حسین. کب سے ہے بے آبدانہ آبرو والا حسین. جس طرح سے تب کے سونا پاتا ہے تا بندگی اور اس طرح سے پاکے تکلیف یوں یہی نکھرا حسین. اس طرح سے پاکے تکلیف یوں یہی نکھرا حسین. کھانا تانا آب لیکن جوخ میں تغیانگی. وہ صبر کا چھانگر حسین اور جبت کا دریا حسین. صبر کا چھانگر حسین اور جبت کا دریا حسین. پانی پینے والے شبنم کس طرح سے اڑ گئے. پانی پینے والے شبنم کس طرح سے اڑ گئے اور رہ کے پیاسا مثل سورج چرخ پر چمکا. رہ کے پیاسا مثل سورج چرخ پر چمکا حسین. رہ کے پیاسا مثل سورج چرخ پر چمکا حسین. صبر کا دیکھو نتیجہ ارے نہر کوثر پر کھڑا. صبر کا دیکھو نتیجہ ارے نہر کوثر پر کھڑا اور پیاس پیاسوں کی بجھاتا ہے وہی پیاسا. پیاس پیاسوں کی بجھاتا
है वही प्यासा हुसैन। कहती थी इबरत जमी के, ऐ जमी के बसने वाले, कहती थी इबरत जमी के, अरे बसने वालों देख लो, अरे तुम भी क्या जानोगे इस दुनिया में कौन था हुसैन, तुम भी क्या जानोगे इस दुनिया में कौन था हुसैन। अब ये कदीर नातवा पर भी करम फरमाइए, वाह वाह वाह, अब ये कदीर नातवा पर भी करम फरमाइए। वो ढूंढती है जिंदगी थोड़ा सहारा या हुसैन, ढूंढती है जिंदगी थोड़ा सहारा या हुसैन। मोहसन इस्लाम अपने कौल का पक्का हुसैन, और कब से है बेआबुदाना आबरू वाला हुसैन। नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी। इमामे ज़ुहूर है, मौला अली की आंख का तारा हुजूर है। मौला अली की आंख का ये भी तो नूर है, मौला अली की आंख का ये भी तो नूर है। 11 इमाम आए और आकर चले गए, 11 इमाम आए और आकर चले गए, रोशन हुआ चमन, चमन मेहंदी का नूर है। वाह वाह वाह, एक मन को मुलाजा फरमा ले। जी जी इरशाद, जरूर जरूर। जो बेवफा है वो क्या करेंगे, जो बेवफा है वो क्या करेंगे, वफा ही अहले वफा करेंगे। वाह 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 वाह, जो बेवफा है वो क्या करेंगे, वफा ही अहले वफा करेंगे। लहू बहाए बहा करेगा, लहू बहाए बहा करेगा, हमारे अहमद वफा करेंगे। लहू बहाए बहा करेगा, हमारे अहमद वफा करेंगे, हमारे अहमद वफा करेंगे। ये जिसना कामी की है सदाएं, ये जिसना कामी की है सदाएं, क़ज़ाए करबल अदा करेंगे। ये जिसना कामी की है सदाएं, क़ज़ाए करबल अदा करेंगे, क़ज़ाए करबल अदा करेंगे। लगाओ पंजा, लगाओ पंजा, उठाओ झंडा। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है। उठाओ झंडा, अली अली हम कहा। नारे हाजरी। लगाओ पंजा, उठाओ झंडा, अली अली हम कहा करेंगे। बकाए हक को फना नहीं है, बकाए हक को फना नहीं है, लहू जो मांगो दिया करेंगे। बकाए हक को फना नहीं है, लहू जो मांगो दिया करेंगे। अली के दुश्मन है दुनिया वाले, अली के दुश्मन है दुनिया वाले, मगर अली का ये क्या करेंगे। क्या बात है, क्या दुश्मन है दुनिया वाले, मगर अली का ये क्या करेंगे, मगर अली का ये क्या करेंगे। सदाए हक है अली का महवर, सदाए हक है अली का महवर, अली अली हम किया करेंगे।